देखिए, हर शादी के फंक्शन पे या एंगेजमेंट के फंक्शन में जहां पर जो भी खाने से रिलेटेड मामला हो, वहां यही काम करना चाहिए जहां एक मैरिज हॉल के अंदर किया गया। आप देखें स्क्रीन पर ये बैनर लेके भाई खड़े हुए हैं और इस पर हदीस लिखी हुई है। इस पर लिखा है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब खाना खाओ तो कोई निवाला बाकी ना छोड़ो। ये पहले ही गेट पे एक बंदा लेकर खड़ा है, लेकिन मैं कहता हूं कि यहां भाई को खड़ा कर दिया, आप वहां बैनर की शक्ल में चिपका दें, किसी चीज पर लगा दें, ताकि आने वाला जो है वो खाना तो खाएगा शादी के अंदर या जो भी खाने का फंक्शन है, तो वहां जब ये पढ़ लेगा तो कहते हैं कि थोड़ा बहुत तो शर्माएगा, वो इस हदीस पे अमल जरूर करेगा। आगे भी पूरे पंडाल में, पूरे मैरिज हॉल में इन्होंने अलग अलग लोगों को तख्ती लेकर खड़ा कर दिया जिस पर हदीसें लिखी हुई है। आप यहां पर देखिए, ये एक हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपनी प्लेट को साफ किया करते थे। उम्मीद है आप भी इस सुन्नत पर जरूर अमल करेंगे। अब आप देखिए, यहां तख्ती पे लिखा हुआ है, अब जो पढ़ेगा कम से कम समझेगा तो, क्योंकि खाने वाले मुसलमान हैं और उनको हदीस का पता नहीं है, तो ये जब जान लेगा कि हमारे नबी ऐसा खाना खाते थे कि बर्तन को साफ कर दिया करते थे और खाना बाकी नहीं छोड़ते थे, तो आज जो बर्बादियां तबाहियां खाने के अंदर हैं, आप देखें शादी हॉल के अंदर कितने खाने बर्बाद हो जाते हैं यार, कितने खाने यूं ही मतलब फेंक दिए जाते हैं या प्लेटों में छोड़ दिए जाते हैं। तो ये एक तरह से बर्बादी है, फजूल खर्ची है और रिस्क की बेहुरमती है। आगे और देखेंगे कि कितनी हदीसें इन लोगों ने यहाँ पंडाल में, मैरिज हॉल के अंदर लोगों तक पहुंचाई हैं। ये हदीस पाक के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना पूरा खत्म किया करो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि खाने के किस हिस्से में बरकत मौजूद है। तुम नहीं जानते हो कि खाने के किस हिस्से में बरकत मौजूद है और वो खाना तुम्हारे लिए शिफा बने, तुम्हारे लिए रहमत बने। तो इसलिए कहा बर्तन के पूरे खाने को साफ करो। आधा खा लिया, आधा फेंक दिया, हो सकता था बरकत उसी में थी, अब इसमें बीमारी थी। तो आप देखें, ये नबी की हदीस है, इस पे अमल जरूर करना चाहिए। और देखिए आगे एक भाई और तख्ती लेकर खड़े हुए हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि खाने के बाद बर्तन, प्लेट को जो है साफ किया करो। और आगे देखिए हदीस पाक है, रिस्क यानी कि खाना अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, इसको फेंकने और जाया करने से बचो। और देखिए ये भी हदीस पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपनी प्लेट को साफ किया करते थे। उम्मीद है आप भी सुन्नत पर जरूर अमल करोगे। महफिल में जाया किया गया खाना किसी जरूरतमंद का पेट भर सकता है। ये एक पैगाम और ये एक मैसेज इन्होंने इसके जरिए दिया है कि आप जो फेंक देते हैं वो खाना अगर बचेगा, हो सकता किसी गरीब के पेट में चला जाए, जरूरतमंद के पेट में चला जाए, तो वो दुआएं देगा और खाने की बेहुरमती नहीं होगी। और हदीस पाक देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बर्तन को साफ करने की हिदायत दी और फरमाया कि शैतान के लिए खाना ना छोड़ो। अब आप देखें कि अगर प्लेट में हम खाना छोड़ देते हैं तो वो खाना शैतान खाता है। रिस्क की बेहुरमती, पैसे की मतलब फजूल खर्ची, ये तमाम चीजें आज शादियों में दिखाई देती हैं भाई। अरे आप 10 रुपए की आइसक्रीम खरीदते हैं ना अपने पास से कोई भी बंदा, तो उसके पत्तल को भी चाट लेता है, रगड़ता है बिल्कुल कि एक कतरा तक ना रह जाए आइसक्रीम का। और आप शादियों में देखें, यूं ही टेबल की टेबल भरी पड़ी है और लेडीज डिपार्टमेंट हो या बच्चा हो या बड़े हो, सब जो है वो एक कैटेगरी में खड़े होते हैं, वहीं पे यूं ही छोड़ के चले जाते हैं। 10 रुपए का गोलगप्पा खाते हैं ना जाके दुकान पर, तो पानी तक पी जाते हैं उसका। लेकिन यहां आप बेहुरमती देखें खाने की, तो यहां प्लेटें भरी हैं खाना और यूं बर्बाद किया जाता है। तो शादी विवाहों का मामला आप सब जानते हैं कि आज जो खाना खड़े होके दिया जा रहा है, ज्यादातर उस खाने में बहुत बेअदबी होती है और उस खाने को बर्बाद भी ज्यादा लोग किया करते हैं। ले लिया, पेट नहीं भरा, दिल नहीं भरा, अभी दूसरी चीज पे ध्यान चला गया क्योंकि ज्यादा ले लिया था ना। अब पता चला कि आइटम उधर भी है, तो उसको बस उसमें टप में डाला और निकल गए आगे को, उसको वहीं गिरा दिया या छोड़ दिया। आगे गए तो आगे और देख लिया, हाँ मतलब और कुछ दिखाई दे रहा तो बस उसको ले लिया। तो इस तरह से ज्यादा खाना बर्बाद हो रहा है शादियों के अंदर। और हमने ये देखा है कि बहुत सी बारातों में खाना खत्म हो गया, खाना खत्म हो गया भाई, लड़ाई हो गई, झगड़े हो गए, फसाद हो गया कि खाना खत्म हो गया, खाना नहीं मिल पाया। हालांकि उसी खाने को सब मिलके खा सकते थे अगर बर्बादी ना होती, लेकिन बर्बादी की वजह से वो खाना
جب بیکار ہوا جتنا کھانا، جب اس کو ہم نے فضول یوں ہی ضائع کر دیا تو آنے والے جو لوگ ہیں ان کو کم پڑ گیا. تو یہ جو آج مسلمانوں کے اندر ہم دیکھتے طوفان بدتمیزیاں ہیں، کھڑے ہو کے کھانا چل رہا ہے. اسے کہتے ہیں ہائی لیول کے لوگ ہوتے ہیں، یہ اونچی سوسائٹیز کا نام دیا جاتا ہے کھڑے ہو کے جو کھانا کھلاتے ہیں. حالانکہ اسلام نے ان تمام چیزوں پر پابندی لگائی ہے. کیا کہا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں اگر بھولے سے کھڑے ہو کے پانی بھی پی لو تو قے کر دو، یاد آ جائے تو الٹی کر دو، کیونکہ وہ تمہارے لیے بیماری کا سبب بنے گا. اب آپ دیکھیں کتنے کھڑے ہو کے کھانا کھاتے ہیں مسلمان. شادیوں کے اندر تو یہی چل رہا نا، پورا اب پنڈال بھرا ہوگا لیڈیزوں سے آدمیوں سے، اور اس میں اگر علماء ہماری جماعت کے لوگ پھنس جاتے ہیں تو وہ اب منہ تکتے ہیں کیسے لینے جائیں، کیا لے کے آئیں. ٹوپی داڑھی والے مولوی صاحب اگر جاتے ہیں تو سب ان پر نظر رکھتے ہیں، ارے مولانا کو دیکھو، عجیب سمجھتے کہ یہ عجیب مخلوق ہے، بڑی حیرت سے ان کو دیکھتے ہیں. اگر وہ لیگ پیس لے رہے ہیں تو دیکھو کون ہی مار دیتا آدمی، دیکھیے مولوی صاحب لیگ پیس لے رہے ہیں. تو وہاں تو بڑی پریشانی آتی ہے. جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، جو ادب والا طبقہ ہے، جو سنتوں پہ عمل کرنے والا طبقہ ہے، وہ بہت زیادہ شش و پنج میں پڑ جاتے جا کر. اگر کرتا پیچھے سے اگر سن گیا، کسی کی پلیٹ سے اگر سالن سبزی وغیرہ لگ گئی تو لوگ تنقید کرتے ہیں، مولانا صاحب ذرا آرام سے کھائیے، کرتا تک سان لیا آپ نے، وہ لگ گئی ہے آپ کے، سبزی لگ گئی ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو اس طوفان بدتمیزی سے دکھائی دیتی ہے جو کھڑے ہو کے کھانا چلتا ہے. لیکن آج اس کو زیادہ دیا جا رہا ہے. لوگ کہتے ہیں حضرت جلدی نہیں بڑھ جاتے. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ کھانا جو ہے 1 گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے، لیکن آپ ایسا بھی تو انتظام کریں کہ بندہ لے اور بیٹھ کے کھا لے. آپ نے 1 لاکھ روپے کا ہوٹل کیا، 1 لاکھ روپے میں 10,000 اور بڑھا دیجئے، ٹیبلوں کا انتظام کرا دیجئے، جگہ کافی ہوتی ہے. تاکہ اگر آپ کھلانے والے نہیں ہیں زیادہ اور آپ کو کھانا جلدی ہی سماپت کرنا ہوتا ہے تو آپ ایسا انتظام کریں نا کہ ٹیبل رکھی ہو، جتنے لوگ ہوں سب کا انتظام ہو، وہ بیٹھ کے سکون سے کھا سکیں. یا اتنے چھوڑے جائیں کہ یہ لوگ بیٹھ کے کھا لیں پھر دوسرے آ جائیں. لیکن حالات آپ سب جانتے ہیں کہ اس طرح سے چھوڑ دیا جاتا ہے جیسے کہ جانوروں کو چھوڑ دیا، جاؤ چر لو، جس کو جہاں چرنا، جیسے چرنا ہے، منہ مارنا ہے. اب وہ منہ لگ رہا ہے ادھر ادھر ٹکر مارتے گھوم رہے ہیں، اور پانی کے لیے وہاں 1 کلومیٹر جا رہے ہیں تو پتہ چلا کہ وہ لقمہ حلق میں ڈک گیا. تو یہ بدتمیزی والا کھانا ہے. اسے اسٹینڈرڈ کا نام دے دیا ہے، لیکن یہ گدھے گھوڑوں والا کھانا اس کو کہا جاتا ہے. یہ اسلام کا کلچر نہیں ہے. مذہب اسلام نے کیا کہا؟ نبی پاک نے فرمایا کہ بھولے سے اگر کھڑے ہو کے پانی پی لو، قے کر دو، بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. آج آپ بتائیے ایمانداری سے کتنی بیماریاں لوگوں کے اندر پیدا ہو رہی ہیں، لا علاج بیماریاں. ڈاکٹر میڈیکل سرچ کرتے ہیں، دوائیاں لاتے ہیں، دوسری آ جاتی ہے. تو الگ الگ بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، تو تب بھی لوگ نہیں سمجھ رہے، نہ سدھر پا رہے. تو بھائی اگر کہیں پر میری حال میں شادی کا کھانا ہو یا منگنی کا کھانا ہو یا ولیمے کا کھانا ہو یا عقیقے کا کھانا ہو، تو جہاں یہ بینر لگائے تھے انہوں نے، یہ ہمارے کوئی بھائی ہیں، انہوں نے میری حال کے اندر بڑا اچھا کام کیا کہ تختی دے دی اور ان پر لکھ دیا تھا حدیث ہے. ایسے ہی آپ بھی لکھو. اگر کسی کو کھڑا نہیں کر سکتے ہو تو تختی لگا دو، ٹیبل وغیرہ کسی چیز پر جگہ جگہ رکھ دو تاکہ لوگ پڑھ لیں اس کو. اور جب پڑھیں گے تو کہتے تھوڑی بہت تو شرم ان کو آئے گی. کھانا برباد نہیں ہوگا، کھانا ضائع نہیں ہوگا، اور کسی کی عزت بھی بچ جائے گی. ورنہ لڑائی ہوتی ہے، جھگڑے ہوتے ہیں، اور بات یہ ہے کہ لاکھوں روپے کا کھانا کھلا دیا اور عزت پھر بھی نہیں بنا پایا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ یہ ہونا چاہیے کہ نہیں؟ بالکل ہونا چاہیے. اس لیے آپ ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، پیغام زیادہ تر مسلمانوں تک آپ پہنچائیں. اور شادیوں میں اس طرح ضرور کریں، جہاں کھڑے ہو کے لوگ کھانا دیتے ہیں وہاں تو خاص کر یہ تختیاں اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کمپیوٹر سے اس کو درج کرا لیں اور وہ لگوا دیں جگہ جگہ، تاکہ لوگ، ان کے علم میں بھی اضافہ ہوگا اور وہ بے ادبی سے بچیں گے. کھانے کی جو فضول خرچی ہوتی ہے وہ بھی بچ جائے گا. کومنٹس کر کے آپ اپنی رائے ضرور رکھیں اور ویڈیو کو شیئر کریں اور ہمارے پیج کو آپ فالو کریں.